अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। मेरे आज के व्लॉग में आपको खुश आमदीद। जैसा कि देख रहे हैं मेरे बच्चे नैया करके आज कहीं जाने की तैयारी कर रहे हैं और जाने की तैयारी कर रहे हैं नानू के घर। ये देखें छू मंतर और बच्चे तैयार। माशाल्लाह से आज हम नानू के घर जा रहे हैं और जब भी नानू घर जाना होता है तो बच्चे तो माशाल्लाह टू मच एक्साइटेड होते हैं। और ये हो गए हम बच्चे तैयार, उसके बाद ये बच्चों की मामा भी रेडी हो गई। तो अब रह गए पापा। पापा जी के ये कपड़े प्रेस करके हमने रखे हुए थे और वो लेने गए थे शावर लेके निकलेंगे। तो तब तक मैंने कहा ये जो हमने कपड़े बच्चों के ने चेंज किए हैं, खलारा डाला है, पहले ये उठा लिया जाए। खलारा तो फिर लाजमी है जी जब भी कहीं जाना है। तो लेकिन ये है हम जब भी जाते हैं तो मैं अपना सारा खलारा समेट के जाती हूँ। ये हो गए मेरे बच्चे रेडी, खलारा शलारा चुक लिया है हमने। और ये जी मनाल बाजी का टैब ये आया है इसका दुबई से, बदई से। वो कहती है बदई, दुबई को बदई कहती है। तो ये जी इसने कहा मैंने नानो घर जाना है और ये बैग में पूरा ही ना आए, इसको डालूं कैसे, और ज़िद की लेके जाना है। और ये औखे सौखे होके हमने इसको ज़बरदस्ती बैग में डाल ही लिया कि इसको लेके जाना है। तो इसके बाद इसके पापा जी ये बैठे हैं रेडी हो, अपने कोई डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक कर रहे थे और हमने शोर डाला हुआ था कि जल्दी चलें। तो इसके बाद इसके पापा कहते हैं कि मैं जी पहले पेट्रोल डलवाऊँ फिर चलते हैं। तो ये मैं उनको कह रही हूँ दे दे मेरे हाथों में हाथ, पर वो कह रहे हैं परे जा तू परे जा। और इस तरह वो बाहर निकल गए हैं, इस तरह कहते कहते और पेट्रोल डलवाने चले गए। ये पता नहीं क्या इशू आ रहा था, मनाल ने गेम्स डाउनलोड की थी, मम्मा गेम्स डाउनलोड कर दे। ये मैं बार बार ऑन कर रही थी और चल ही नहीं रही थी, पता नहीं क्या इशू आ रहा था। फिर जी मेरी बेटी ढिल्ला सा मुँह करके साइड पे हो गई, ढिल्ला सा मुँह करके मैंने कहा कोई बात नहीं नानो घर जाके हम ठीक कर लेंगे। फिर हम घर से निकलने लगे और ये जी मैंने बत्तियाँ शत्तियाँ कर दी बंद और कर दिया अंधेरा। फिर ये घर से निकल आए हम और ये रास्ते में फ्लाईओवर के नीचे इन्होंने ना स्पोर्ट्स की जगह बना दी और जो बड़ी खूबसूरत लग रही है। यहाँ पे खेला जाएगा वॉलीबॉल और फुटबॉल वगैरह, इसका कोर्ट बना दिया है यहाँ पे। और ये मेरा छोटा सा चूचू इंजॉय करता जा रहा है रास्ते में। और मेरी अम्मी का घर तकरीबन मेरे घर से 1 घंटा तकरीबन लग जाता है जाते जाते। और हम तकरीबन निकले थे घर से 6 साढ़े 6 बजे। और रास्ते में ना मेरी अम्मी के घर जाते हुए ये दरबार आता है, अटारी दरबार इसको कहते हैं। जो लाहौर में रहने वाले उनको अच्छी तरह पता होगा इस जगह का कि ये कौन सी जगह है। तो हमने कहा चलो आज हम इधर भी चलते हैं, यहाँ पे भी देखते हैं। ये इसके पापा ले रहे हैं अंदर मज़ार पे कब्र पे डालने के लिए फ्लावर श्लावर। और ये यहाँ पे छोटी छोटी शॉप्स लगाई थी लोगों ने अपनी, चूड़ियाँ ये कड़े शड़े। हमने कुछ भी नहीं लिया क्योंकि बड़ा लोकल था सारा कुछ, तो फिर हम आगे निकल गए। ये देखें ये बाकी पूरा दरबार ये आगे इसके पापा फ्लावर्स लेके भी फिर हम अंदर हाज़िरी के लिए चले गए। तो सबसे बड़ी बात है दरबारों पे सजदा करना सबसे बड़ा गुनाह है। जाएँ आप आएँ फातिहा पढ़ें, फातिहा पढ़ के जो देना है अल्लाह ने देना है, अल्लाह की देने वाली ज़ात है। ये भी अल्लाह के औलिया थे, वली थे, मानते हैं हम इनको भी। तो लेकिन ये लोग जो सजदे करते हैं बड़े ही गलत बात है। हमारे वहाँ पे खड़े खड़े 2 आदमी आए अंदर और उन्होंने बाकायदा ऐसे माथा टेका सजदा दिया, जो कि बड़ा गलत काम है क्योंकि सजदा सिर्फ़ अल्लाह की ज़ात के अलावा और किसी को जायज़ नहीं है। तो बस हर किसी का अपना अपना नज़रिया है, लेकिन जिन लोगों का ऐसा नज़रिया है बहुत गलत नज़रिया है। तो ये हम यहाँ पे दरबार पे फूल इसके पापा डाल रहे हैं। फूल डालने के बाद हमने यहाँ पे दुआ की, दुआ के बाद गले में मनाल ने पैसे डाले, यहाँ पे उसको डालने नहीं आ रहे थे। और ये उसके पापा बता रहे हैं कि इस तरह से डालो, इस तरह से मनाल ने फिर पकड़ के पैसे डाले। फिर वहाँ पे साइड पे ना पत्थर के उन्होंने लाइन बनाए थे। तो वहाँ पे माम देख के कहती पापा शेर के पास जाना है, शेर वो देखो शेर। और मनाल फटाफट इसके ऊपर चढ़ के बैठने लगी और वहाँ पे कोई बाबा सा बैठा था, उसने मना किया नहीं इनके ऊपर नहीं बैठना, इनको भी कोई धागे शागे उन्होंने बांधे हुए थे। तो पता नहीं क्या इसकी कोई हिस्ट्री होगी। ये पीछे कब्रिस्तान था यहाँ पे अटारी दरबार का। तो फिर हम वहाँ से निकलने लगे। यहाँ पे कबूतर थे एक साइड पे, तो कबूतरों को भी लोग दाना शाना डाल रहे थे। तो फिर हमने कहा जी लो सफ़र शुरू हो गया, इससे आगे फिर हम लोग फिर निकलने लगे। अम्मी के घर जाते जाते तकरीबन अंधेरा फुल हो चुका था हमें, तो शाम का टाइम था, सूरज गुरूब रास्ते में ही हो गया। फिर हम वहाँ से निकले, जाते जाते फिर मेरे चूचे को नींद आने लग गई रास्ते में, उसको नींद के झोंके आने लग गई। अक्सर मेरे बच्चे, मेरे क्या हर किसी के बच्चे ना बाइक पे सफ़र में गाड़ी में जहाँ भी हो
بچوں نے لازمی سونا ہوتا ہے، نیند کے جھونکے ان کو ہیں ایویں ہی آئی جا رہے ہوتے ہیں۔ تو میرا چوچا سو گیا تھا پھر راستے میں۔ چوچا ہم اسے اس لیے کہتے ہیں، اس کے پاپا نے اس کا نام رکھا ہے چوچا۔ تو یہ میری چھوٹی بیٹی ماشاءاللہ سے ماہم ہے، تو ہم اس کو چوچا کہتے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ آگے پھر نا رنگ روڈ جو نیا بنایا ہے وہاں پہ یہ نا بنا ہے ایک پوائنٹ ڈھاکہ بریانی کا۔ تو اتنا خاص باہر سے اس کا نہیں لگ رہا، لیکن رش اس پہ کافی ہوتا ہے۔ تو میں اس کے پاپا کو کہہ رہی تھی کبھی ادھر جائیں گے ٹرائی کریں گے، یہاں پہ یہ جو بنا ہے نیا ریسٹورنٹ ڈھاکہ بھیا بریانی اس طرح کر کے اس کا نیم ہے۔ تو یہ ہم پہنچ گئے جی گاجو ماتا، جو لاہور کے رہائشی ان کو اچھی طرح پتہ ہوگا کہ گاجو ماتا کدھر ہے۔ تو گاجو ماتا سے آگے، گجو ماتا سے تقریباً ہم نے آگے ہی جانا تھا۔ یہ دیکھیں، یہ آ گئے میں اپنی امی کے سوسائٹی جہاں پہ رہتے ہیں جس سائڈ پہ، اس سائڈ پہ باہر کا یہ ادھر ساتھ ساتھ یہ ایک ندی جا رہی ہے جس کو لوگوں نے اتنا گندا کیا ہوا ہے، اپنے سیوریج کے پانی گھروں کا پائپ اس ندی میں ڈالا ہوا ہے نہر میں، اور اس کو گندا کیا ہوا ہے کہ نام کی یہ نہر ہے لیکن لگتا ہے یہ گندا نالا ہے۔ یہ ہماری قوم کے حالات ہیں، جتنا گندی قوم ہے نا ہماری، وہ تو پتہ ہی ہے کہ کیا حالات کرتی ہیں۔ یہ پہنچ گئے ہم نانوں کے گھر، دیکھ لیں کتنا اندھیرا ہو گیا، رات ہو گئی ہے، شام بالکل۔ تو یہ منال دروازہ پکڑ کے کھڑی ہے تھک کے کہ دروازہ کھل جائے اور آگے چلے جائیں۔ پھر ہم نے پانی شانی پیا، ریسٹ کیا تھوڑا سا، کرنے کے بعد یہ ہمارا لڈو کرا رہا ہے، یہ میرے بھائی کی بیٹی ہے ماشاءاللہ سے۔ اس کے بعد جی نانو گھر کے ششکے شروع ہو گئے ہمارے خدمتیں۔ یہ نانو گھر کے ششکوں کی تکے کباب شباب پر منگوائے گئے، دہی بھلے سارا کچھ منگوا کے پھر ہم نے کھانا شانا کھایا۔ اور یہ میری بھابھی ہیلو کہہ رہی ہیں آپ سب کو۔ تو اس کے بعد یہ کچن کے حالات، کھانا شانا کھا کے فل کچن، اور بھابھی میری نے کہا کہ آپ لوگ نیچے چلو میرے روم میں اور میں چائے بنا کے لے کے آتی ہوں۔ بچے میرے بڑا انجوائے کرتے ہیں جب نیچے جاتے ہیں بھابھی کے روم میں۔ اوپر میری امی کا روم پورشن ہے اور نیچے بھابھی کا روم ہے۔ تو یہ میری بھابھی کا روم ہے جہاں ہم لوگ جا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں بچے آ گئے انجوائے کرنے۔ یہ بھائی ہے میرا چھوٹا، یہ بڑے بھائی ہیں، اور یہ میرے صاحب جی ہیں۔ اور یہ بچوں نے جی ادھم مچا دیا، ادھم آ کے مامی کے روم میں یہاں پہ کھیل کود شروع کر دی۔ ماشاءاللہ سے اتنے تماشے کیے بچوں نے۔ اور یہ ٹڈو ہماری چڑھ رہی ہے اوپر پھٹی کے اوپر، اور اس کے اوپر سے گرتی بھی بڑا برا ہے۔ اس کے ساتھ راستے کے سفر میں دھواں چڑھ چڑھ کے میرے سر میں شدید قسم کا درد شروع ہو گیا تھا، جس سے میں نے اپنے صاحب جی کو کہا دیں ذرا 2 پیناڈول نکال کے۔ وہ کھائیں تو تھوڑا سکون ہوا۔ آلودگی اتنی، گرد و غبار اتنی ہمارے ماشاءاللہ سے پاکستان میں ہے، تو سر درد تو پھر عام سی بات ہے۔ یہ میری بھابھی بچوں کو بلونز پھلا پھلا کے دے رہی ہیں، تو ہنس رہے تھے سارے، کہتی یہ کل لے کے آئے ہیں یہ نزناش کے پاپا بلونز پھلانے والی یہ مشین چھوٹی سی، اور یہ 7 بلونز۔ تو بچے ماشاءاللہ سے انجوائے کر رہے تھے بلونز کے ساتھ۔ پہلے تو پھول ہی نہیں رہے تھے، اگر پھول رہے تھے تو پھٹ جاتے تھے۔ تو اسی طرح شوگر لگا رہا کافی دیر، تو یہ لاسٹ پہ رہ کے پھر سارا واپس ہو گیا تھا بلون۔ یہ دیکھیں یہ سارا بلون واپس ہو گیا، ٹھوس ہو گیا، بستی ہو گئی۔ تو اس کے بعد جی یہ میرا چوچو بھی کھیل رہا ہے، اور پھر آج ہمارا ارادہ ہے نہیں تھا کیونکہ میرے صاحب جی آج تک نہیں رہے اپنے سسرال میں۔ تو آج ان کی ساسو ماں نے زبردستی روک لیا کہ نہیں آج رہو۔ تو اس طرح سے پھر ہماری موج ہوگی۔ آج رات ہم نانوں کے گھر رہے، اور نانوں کے گھر ہم سکون سے انجوائے کر کے یہ چھوٹا بگو ہمارا بائے بائے کر رہا ہے۔ تو امید کرتی ہوں آج کا ولاگز آپ کو بڑا پسند آیا ہوگا۔ ولاگز ود ماہم کو سبسکرائب، فالو، شیئر، لائک کرنا مت بھولے گا۔ اللہ حافظ۔